जवानों को जरा परवाह नहीं बेएतदाली की, जवानों को जरा परवाह नहीं बेएतदाली की, बुढ़ापे में नतीजे इसके ये नादान देखेंगे। तेरी दीवानगी पर तरस आता है मुझे अकबर, कोई दिन वो भी होगा हम तुझे इंसान देखेंगे, कोई दिन वो भी होगा हम तुझे इंसान देखेंगे। जलसा मुकम्मल हो गया। अब पठान फिल्म को सामने रखिए और दो वादे आपसे लेने के लिए जा रहा हूं। बहादुरगंज एक जगह है, आप जानते होंगे। वहां एक लड़का स्कॉर्पियो में 5 लड़के सिल्लीगुड़ी सिनेमा हॉल में पठान फिल्म देखने के लिए जा रहे थे। बीच में हादसा हो गया, 2-3 लड़के वही इंतकाल कर गए। 2 जो बचे तो बहुत सीरियस है। अब बताइए जिसका इंतकाल हुआ उसका क्या हाल होगा। एक बात याद रखिए। दूसरी बात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। बिहार का लड़का, पढ़ने लिखने वाला, वो दिल्ली में फोन कर रहा है कि बिहार में सिनेमा हॉल बंद है, पूर्णिया जिले में, अररिया जिला में सिनेमा हॉल नहीं है, यहां टिकट नहीं मिल रहा है, तुम मेरे वास्ते दिल्ली में टिकट देखो मिल रहा कि नहीं मिल रहा। तो कहा गया कि हाँ बाबू यहां टिकट है। तो ट्रेन का टिकट करा करके पठान फिल्म देखने के लिए दिल्ली जा रहा है बिहार का लड़का। तीसरी मिसाल आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। एक फिल्म आई थी, उसका नाम है देवदास। एक फिल्म आई थी, उसका नाम था मेरा नाम मोहब्बत है। देवदास जब फिल्म आई तो उसका पहला हीरो था मोतीलाल, उसका जो दूसरा हीरो था उसका नाम था दिलीप कुमार। उस फिल्म को देखने की वजह से 34 नौजवानों ने खुदकुशी किया। मेरा नाम मोहब्बत है, ये फिल्म पाकिस्तान में रिलीज हुई। उसको देख करके कराची में एक जोड़ा मियां बीवी के साथ खुदकुशी किया और चीन में एक जोड़ा मियां बीवी के साथ खुदकुशी किया। अब इंसाफ से बताइए, दिल पर हाथ रख करके बताइए, वो जोड़ा जो फिल्म देख करके मरा उसका अंजाम क्या होगा। इसलिए मैं हाथ जोड़ करके आपसे कहता हूं कि इंसान को ये फिल्म कहां ले जा रही है आपको अंदाजा नहीं है। एक मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूं। बेटी से बाप पूछ रहा है तू गैर मुस्लिम लड़की से निकाह क्यों करना चाहती है, गैर मुस्लिम लड़के से क्यों निकाह करना चाहती है। लड़की है हिंदुस्तान की, लड़का है बांग्लादेश में, लड़का गैर मुस्लिम है, लड़की मुसलमान है। लड़की का बाप से कहना है कि मैं जो बांग्लादेश में लड़का गैर मुस्लिम है उससे निकाह करूंगी। तो बाप को बड़ी हैरत हुई, यार इस लड़की का ताल्लुक उस लड़का से कैसे हुआ। तो कहा नेट चला रही थी, गेट खुल गया, यहां का चक्कर वहां चल गया, आबरू अलग गई, ईमान अलग गया। देखिए फिल्म का नुकसान। आगे कुछ नहीं कहना है, ये छोटा मजमा है, 313 है। अगर यही बदल गया, सुन्नत पर आ गया, शरीयत पर आ गया, तो अल्लाह पूरे हिंदुस्तान को बदल देगा इंशाअल्लाह। फिल्मी दुनिया से हमारा कोई ताल्लुक नहीं होगा। एक अहले हदीस आलिम थे, उनका नाम था मौलाना गजनवी। वो एक रिसाला निकालते थे, उनका नाम था आबे हयात। उस रिसाले का नाम था आबे हयात। उस रिसाले में लिखा है कि लड़का भी व्हाट्सएप की लड़की को देख करके निकाह किया, लड़की भी लड़का को देख करके निकाह किया, माँ बाप की पसंद के खिलाफ निकाह किया, पसंद के मुताबिक नहीं किया, माँ बाप की पसंद के खिलाफ किया। दोनों ने मोहब्बत में शादी किया, फिर दोनों में झगड़ा हुआ, शादी खत्म हो गई, रिश्ता खत्म हो गया। तो उन्होंने इस किताब में लिखा है 2 वजह से रिश्ता खत्म हुआ। जिस वक्त लड़की लड़का से मोहब्बत करती है जोश में होती है, होश नहीं होता। जिस वक्त लड़का लड़की से मोहब्बत करता है जोश में होता, होश नहीं होता। लेकिन जब शादी के बाद जोश ठंडा हो जाता है तब समझ में आता है कि ये लड़की तो बड़ी बेवकूफ है। अब लड़की को समझ में आता है ये लड़का बड़ा बेवकूफ है। झगड़ा हुआ, रगड़ा हुआ, रिश्ता खत्म। दूसरी वजह उन्होंने लिखी है, लड़का 1 नंबर का फिल्मबाज था, लड़की 1 नंबर की फिल्मबाज थी। लड़का ने लड़की से इसलिए शादी किया कि 1 नंबर का हीरो होगा, और लड़की ने लड़का से इसलिए शादी किया कि 1 नंबर की हीरोइन होगी। जब दोनों करीब आए तो देखा कि ये तो उल्लू की पट्टी है। उसने सोचा ये तो उल्लू का पट्टा है। रगड़ा हुआ, झगड़ा हुआ, रिश्ता ही खत्म हो गया। इसलिए हाथ जोड़ करके कहता हूं, माँ बाप जो शादी कराते हैं
وہ شادی بہت مضبوط ہوتی ہے. باپ کی داڑھی جو سفید ہوتی ہے دھوپ میں سفید نہیں ہوتی ہے, یہ تجربے سے ہوتی ہے. اس لیے ماں باپ کی پسند کے مطابق شادی کیجیے. واٹس ایپ اور فیس بک کی لڑکی کے پیچھے مت جائیے, وہ پاکٹ مار ہوتی ہے. وہ اس لڑکے کو تلاش کرتی ہے جو پیسے والا ہوتا ہے, اس سے نکاح کر لیتی ہے, اس کی جائیداد کی اکاؤنٹ کی مالک ہو جاتی ہے, اس کے بعد لات مار دیتی ہے. یہ دھوبی کا گدھا نہ گھر کا رہتا ہے نہ گھاٹ کا رہتا ہے. انشاءاللہ ہمارا جوان نشہ سے بچے گا, فلم سے بچے گا, جوا سے بچے گا. ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ. گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں, ہزاروں بہ گئے ان بوتلوں کے بند پانی میں. نہ کر برباد اپنی زندگی بوتل کے دیوانے, وہ کاٹے گا بڑھاپے میں جو بوتا ہے جوانی میں. یہ دارو کا پیالہ موت کا کڑوا پیالہ ہے. ملا ہے زہر شربت میں, ملا ہے زہر شربت میں, چھپی ہے آگ پانی میں. ملا ہے زہر شربت میں, چھپی ہے آگ پانی میں. دیکھیے میرے حصے کا جلسہ تو مکمل ہو گیا ہے, اور انہوں نے فرمائش کیا ہے کالی گوری عورت کے بارے میں. آپ لوگ اس کے چکر میں ہیں تو ہاتھ اٹھا دیجئے. ہاں, کالی گوری کے چکر میں دیکھیے کتنے لوگ ہیں. ساری رامائن پڑھی گئی, سیتا کس کی جورو. دھیان سے سنیے گا, جلدی سے نکل جائے گا. کتاب الاسقیاء علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے. اس کتاب میں لکھا ہے کہ ہارون رشید کے دربار میں دو لڑکی آئی, ایک کالی تھی گوری تھی. دونوں نے فرمائش کیا نوکری دے دو, تو بادشاہ نے سوچا کہ دونوں کو بیوقوف بنا دیتے, منطق سے نکال دیتے. کہا کہ میرے پاس ایک ہی لڑکی کے لیے نوکری ہے, دوسری کو میں دے نہیں سکتا. لیکن میں دونوں کو نہیں دے سکتا اس لیے کہ کسی کو نوکری ملے گی وہ خوش ہو جائے گی, کسی کو نہیں ملے گی اس کا دل ٹوٹ جائے گا. اس لیے میں نوکری دونوں کو نہیں دوں گا. تو لڑکی اس سے زیادہ پڑھی لکھی تھی, بادشاہ کو فلسفے سے پھنسا لیا. اب بادشاہ سلامت ایک کام کیجئے, اگر کوٹا ایک ہی ہے اور کینڈیڈیٹس دو ہیں تو آپ مناظرہ کرا لیجئے. اگر کالی گوری لڑکی ثابت کر دے گی تو اس کو نوکری دے دیجئے, اگر گوری ثابت کر دے گی اس کو نوکری دے دیجئے. تو بادشاہ پھنس گیا. اب گوری لڑکی نے ثابت کرنا چاہا کہ میں گوری ہوں, مجھ کو کالی پر فضیلت ہے, میں کالی سے اچھی ہوں. اس نے مصرع کہا موتی سفید ہے قیمت ہے اس کی لاکھوں, اور کوئلہ ہے کالا پیسوں میں ڈھیر پالے. اللہ کے نیک بندوں کا منہ سفید ہوگا, اور جو دوزخی ہوں گے منہ ان کے ہوں گے کالے. بادشاہ سلامت موتی کوئلہ سے بڑھ کر کے ہے, اسی طرح میں گوری ہوں کالی سے بڑھ کر کی ہوں. جنتی گورے ہوں گے, جہنمی کالے ہوں گے. جہنمی سے بڑھ کر کے جنتی ہیں, اسی طرح میں گوری ہوں کالی سے بڑھ کر کے ہوں. تو کالی نے جھٹ سے کہا ہے مشک نافع کالی قیمت میں بیش غالی, روئی سفید ہے پیسوں میں ڈھیر پالی. آنکھوں کی پتلی کالی ہے نور کا وہ چشمہ, اور آنکھ کی سفیدی ہے نور سے وہ خالی. کالی نے کہا کہ بادشاہ سلامت کستوری کالی ہوتی ہے روئی سے بڑھ کر کے, اسی طرح میں کالی ہوں سیرت والی ہوں صورت والی سے بڑھ کر کے. آنکھ کی پتلی کالی ہوتی ہے اسی میں روشنی ہوتی ہے, اسی طرح میں روشنی ہوں سیرت والی ہوں گوری سے بڑھ کر کے ہوں. تو گوری نے سوچا اگر میں خاموش رہی, مشاعرہ چل رہا ہے, تو کالی بازی لے جائے گی. اس نے ایک مصرع کہا کاغذ سفید ہے قرآن پاک والے. ابھی وہ دوسرا مصرع کیا لگاتی, جھٹ سے کالی نے کہا اور ان پہ جو لکھے ہیں قرآن کے حرف کالے. بادشاہ نے وزیر سے کہا کیا چل رہا ہے؟ کہا حضور پہلے تو عورت کا جھگڑا چل رہا تھا, یہاں سے رگڑا چل رہا. کہا کیا کرنا چاہیے؟ کہا بکھیڑا تو آپ ہی نے کھڑا کیا ہے, تھوڑا سا صبر کر لیجئے, دیکھیے اونٹ کس کروٹ پہ بیٹھتا ہے. تو ایک لڑکی نے کہا میلاد کا جو دن ہے روشن وہ بالیقین ہے. ہمارے نبی دن میں آئے,
दिन गोरा होता वैसे मैं गोरी हूं, मुझे इस पर फजीलत है। तो झट से काली ने कहा, मेराज की जो शब है काली है या नहीं है। अब गोरी ने बड़े प्यार से बादशाह को खिताब किया है, मुखातब किया है कि बादशाह सलामत, सर उठाइए, आसमान में चांद को देखिए, सूरज को देखिए, सितारे को देखिए, सब गोरे हैं। जैसे उनको फजीलत है वैसे मुझको फजीलत है। इंसाफ कीजिएगा, कुछ सोचिएगा प्यारे, सूरज सफेद रोशन, तारे सफेद सारे। तो काली ने सोचा मैं खामोश रही तो मुकदमा हार जाऊंगी। उसने बादशाह से कहा, इंसाफ कीजिएगा, है आप अक्ल वाले, काला गिलाफ काबा हजरत बिलाल काले। कितना ऊंचा। बादशाह ने सर पकड़ लिया, वजीर से पूछा क्या करें? कहा, हुजूर दोनों को नौकरी दे दीजिए, भलाई इसी में है, वरना क़यामत की सुबह तक मुशायरा जारी रहेगा। कितना ऊंचा कस, कितना ऊंचा आयशा का है मकाम, कितना ऊंचा आयशा का है मकाम, कितना ऊंचा आयशा का है मकाम। हश्र तक उन्हीं के घर पर है मोहम्मद का क़याम, हश्र तक उन्हीं के घर पर है मोहम्मद का क़याम। दुनिया में औरतों की कोई इज्जत नहीं रही, बी फातिमा सी अब कोई औरत नहीं रही। औलाद मांगती है ये पीरान पीर से, पीरों को ये मनाती है कुरमा वो खीर से। औलाद मांगती है ये पीरान पीर से, पीरों को ये मनाती है कुरमा वो खीर से। बिदअत तो घर में रह गई, सुन्नत नहीं रही, बी फातिमा सी अब कोई औरत नहीं रही।